बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। डेवलपमेंट्स इतनी बड़ी हैं और इतनी अहम हैं कि लम्हा बलम्हा सूरत हाल बदल रही है और गुज़िश्ता वीकेंड के ऊपर ख़ास करके इसे कहना चाहिए जिस तरह से हालात ने पलटा खाया है वो ना समझ में आने वाले भी हैं और कुछ कुछ समझ में भी आ रहे हैं। बहरहाल जो एक सूरत हाल बनी थी जिसमें कि छः जजेस ने ख़त लिखा और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को के ज़रिए से इन्वेस्टिगेट करने की बात की, कन्वेंशन बुलाने की बात की और संगीन इल्ज़ामात उन 6 जजों की तरफ से आयद किए गए, जो कि पाकिस्तान की तारीख़ में ये 6 जजों का एक साथ बोलना, एक जगह बोलना, एक तरह से बोलना पहली बार देखने को मिला है कि एजेंसीज़ की इन्वॉल्वमेंट है और दीगर मामलात भी हैं। इसके ऊपर एक वज़ीर आज़म साहब की और चीफ़ जस्टिस साहब की मुलाकात होती है और फिर चीफ़ जस्टिस की कहने पे एक कमीशन तश्कील पाता है जो कि तसद्दुक़ जिलानी साहब को कहा जाता है कि वो कमीशन जो है उसकी सरबराही करेंगे और एक रुकनी कमीशन जो है वो तश्कील पाता है। लेकिन उस वक्त दिलचस्प सूरत हाल पैदा हो गई आज जब उससे पहले अज खुद नोटिस हुआ, क्योंकि कल तकरीबन 300 के करीब वकला ने ये ज़ोर दिया कि चीफ़ जस्टिस साहब इसके ऊपर जो है वो अज खुद नोटिस लें और उसके बाद कुछ लम्हों के बाद ये खबर ब्रेक हो गई कि तसद्दुक़ जिलानी साहब ने उन TORs के ऊपर इख्तलाफ किया है जो कि तय किए गए थे इस कमीशन की सरबराही के लिए। TORs जो थे वो ये थे कि कमीशन के जो सरबराह हैं, ये जो कमीशन है वो तयन करेगा किरदारों का और फिर उसके बाद वो सज़ा या जो भी उनके ऊपर जो कार्रवाई होगी वो भी मुतय्यन करेगा। उस वक्त चीफ जो जस्टिस रिटायर्ड तसद्दुक़ जिलानी साहब हैं जो कि एक बहुत मोतबर नाम है, उन्होंने इसके ऊपर एग्री किया, उनके बारे में ख़बरें भी आईं कि उन्होंने तस्लीम किया तमाम TORs को। लेकिन आज सुबह जब उन्होंने इस पर इनकार किया तो उसमें यह था कि वो TORs से इत्तफाक नहीं करते। उनके इकरार के पीछे क्या था और उनके इनकार के पीछे क्या है? ये चीफ जस्टिस साहब ने अज खुद नोटिस लिया है या उनको लेना पड़ा है? ये बहुत अहम सवाल है जिसके ऊपर बात करेंगे। एक और बहुत अहम डेवलपमेंट हुई है और वो डेवलपमेंट है तोशाखाना केस के अंदर बानी तहरीक इंसाफ यानी इमरान खान साहब और उनकी अहलिया दोनों की सज़ाएं मुअत्तल हो गई हैं। ये बहुत बड़ी पेशरफ्त है और उससे बड़ी खबर ये है कि नैब ने इस मामले के ऊपर कोई एतराज़ नहीं किया। हालात बदल गए हैं या वाक़यात बदल गए हैं, इसके ऊपर भी आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। हमारे साथ जनाब अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी साहब हैं जो कि मारूफ, अब तो हम इनको तबसरा निगार भी हैं और इनको मानते भी हैं, रिपोर्ट भी करते हैं। बहुत शुक्रिया। हमारे कोलीग भी हैं हसनात मलिक साहब, अगेन बहुत सुप्रीम कोर्ट को कवर भी करते हैं, तबसरा निगार हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का भी। मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब थोड़ी देर में हमारे साथ होंगे और उज़मा बुखारी साहिबा हमारे साथ हैं जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की सीनियर रहनुमा है और सूबाई वज़ीर इत्तलात व नशरियात भी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया उज़मा, आप भी हमारे साथ हैं। सबसे पहले हसनात साहब आपसे मैं शुरू करना चाहती हूँ कि ये जो एक पेशरफ्त हुई है आज, ये हैरान कुन थी कि इकरार हुआ, इनकार हुआ, खुद नोटिस हुआ, कहानी क्या है इसके पीछे? देखिए 2 दिन से ही वो जिलानी साहब हमें खबरें आनी शुरू हो गई कि वो रिक्यूज़ कर रहे हैं और इत्तलात ये हैं कि उनसे जब हुकूमती अहदेदारों ने रब्ता किया तो कोई मिसकम्युनिकेशन हुई, उनको ये लगा कि फुल कोर्ट यूनानिमसली उनका नाम अप्रूव कर रही है। बाद में वो शाक में आ गया कि जी फुल कोर्ट में तो उनका नाम डिस्कस भी नहीं हुआ, ये तो हुकूमत ने किया या इनफॉर्मली चीफ जस्टिस ने किया, वो फुल कोर्ट में कोई ऐसा नहीं हुआ। फिर उसके बाद उन्होंने मिनट्स ऑफ द मीटिंग मांगे फुल कोर्ट के, वो अभी तक उनको नहीं मिले, वो डिले हैं। तो जो अब उन्होंने लेटर लिखा है वो तो ऐसा लग रहा है कि पहले अगर देखें तो उन्होंने साफियों से बात की, वो विलिंग थे, कोई उनको इतराज़ नहीं था, उनको लेटर भी उस वक्त उन्होंने पढ़ा हुआ था। अब जो उन्होंने बात की ये तो बिल्कुल एक डिफरेंट बात की उन्होंने जो अपने लेटर में, और वो कह रहे हैं कि ये डोमेन ही नहीं है हमारा, यानी का ये कमीशन का डोमेन ही नहीं। वो कहते हैं ये सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल और सुप्रीम कोर्ट का डोमेन है और उन्होंने तो सिंपल गाइडलाइन मांगी है, उनको गाइडलाइन दी और ये इंस्टीट्यूशनल की बात, कंसल्टेशन की बात वहाँ हुई है और चीफ जस्टिस इस मामले को देखें तो बड़ा वाज़ेह है कि मेरा ख्याल है कि जो लोग ये कह रहे थे कि जी इसमें फुल कोर्ट कैसे सो मोटो नहीं बनता, कमीशन देखे, तो फार्मर चीफ जस्टिस जिनको हुकूमत ने चुना वो समझते हैं कि कमीशन की ये नहीं है मामला। TOR पे भी उनको है
انہوں نے بات کی کہ یہ مناسب نہیں ہے ٹی او آر. مگر آپ کا کہنا ہے کہ جب ان کے ساتھ ڈسکس ہوا تو ان کو یہ بات پتہ چلی کہ بھئی ایک کمیشن ہے جس کی سربراہی وہ کریں گے اور ٹی او آرز بھی ان کے سامنے تھے, کیونکہ اخباروں میں یہ رپورٹ ٹی او آر نہیں, لیکن کم از کم لیٹر تو تھا. لیٹر میں یہ چیز تھی کہ بھئی اس میں کیا کنٹینٹ. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ لیٹر جب میں نے دیکھا ہے تو لیٹر میں یہ ہے کہ جی یہ معاملہ جو ہے یہ سپریم جوڈیشل کونسل اور سپریم کورٹ کا آتا ہے, جوڈیشری کا آتا ہے, اور جو یہ عام ایک بات ہو رہی ہے کہ یہ جوڈیشری کو خود دیکھنا ہے, نہ کہ ایگزیکٹو جس پہ اعتراضات ہیں. اب آپ دیکھیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز کا اعتراض کیا, وہ کہتے ہیں جی کہ پولیٹیکل انجینئرنگ کا انہوں نے ایلیگیشن لگائے ہیں, اس کے جو بینیفیشری ہیں انہی کو آپ معاملہ بھیج رہے ہیں, اور جو آپ نے اس کا ایک میسیج دیا وہ کو اچھا نہیں دیا. تو جیلانی صاحب جن کو حکومت نے چنا وہ خود کہہ رہے ہیں, اور میرا خیال ہے کہ یہ اس کے بعد یہ ڈیولپمنٹ ہوئی کہ سو موٹو لیا گیا ہے. اچھا, یعنی پہلے انہوں نے ریفیوز کیا, اس کے بعد پھر یہ باتیں, کیونکہ اورلی بھی انہوں نے بتا 2 دن سے, بلکہ کل بھی ان کے جو قریبی لوگ تھے وہ بتا رہے تھے کہ جیلانی صاحب اب جو ہے وہ پرنسپلی ایگری کر گئے ہیں کہ میں ریکیوز کروں گا. اچھا, لیکن وہ اب دیکھ رہے ہیں کہ کیسے ہو, اور انہوں نے لیٹر لکھا ہے, حالانکہ لیٹر کی ضرورت نہیں تھی. اس لیٹر سے تو ایسا لگ رہا ہے کہ حکومت کا نیریٹو اور ان لوگوں کا نیریٹو جو سمجھتے ہیں کمیشن, وہ تو انہوں نے کافی افیکٹ کیا. ہاں, اور 209 کے تحت وہ کہہ رہے ہیں یا سپریم جوڈیشل کونسل یا سپریم کورٹ اس پہ کر سکتی ہے. 209 میں اگر گائیڈ لائن مانگی ہے تو وہ دیں, اور چیف جسٹس جو ہیں وہ اس کو جوڈیشل سائیڈ پہ دیکھیں. یہ قیوم صاحب آپ کا کیا خیال ہے اس کے بارے میں, کیوں پہلے انہوں نے ایکسیپٹ کیا پھر انہوں نے انکار کر دیا, اور از خود نوٹس کی نوبت جو ہے وہ کیوں آئی ہے؟ دیکھیں, ایک پہلے کچھ ایسی خبریں بھی آئی تھی کہ 4 جج صاحبان جو ہیں انہوں نے تجویز کیا تھا اور پھر اسے ایگری نہیں کیا گیا تھا سو موٹو کا. اچھا, اس کے بعد جو ہے وہ ایک میرا خیال ہے کہ تھوڑی سی کریکشن ہمیں کر لینی چاہیے کہ جو فل کورٹ میٹنگ کا اعلامیہ آیا تھا اس میں یہ تھا کہ میجورٹی آف جو ہے وہ فل کورٹ کی رائے یہ تھی کہ پرائم منسٹر سے اس معاملے کو ٹیک اپ کیا جائے, اور پھر اس کے بعد جو ہے یعنی فل کورٹ کے کہنے پہ پرائم منسٹر کو بلایا گیا تھا. ٹھیک, مطلب یہ آپ کا کہنا ہے. ٹھیک, یہ اس میں لکھا ہوا, میں اپنی طرف سے تو نہیں کہہ رہا ہوں, میں سورسز سے کہہ رہا ہوں. صحیح ہے, میں یہ آپ کو وہ بتا رہا ہوں کہ جو کہ فیکٹ کی صورت میں ہمارے سامنے ہے, اگر لفظ دیکھ لیں آپ اس کو. اچھا, اس کے بعد ظاہر ہے کہ فل کورٹ ایک جو ہے وہ ایک ایگزیکٹو سائٹ کے اوپر جو بھی ڈیسیژن لیتا ہے, یہ نہیں ہو سکتا کہ اگر فل کورٹ بیٹھے اور کہے کہ فلاں آدمی ڈسمس ہے تو وہ ڈسمس نہیں ہو سکتا, کیونکہ اٹس ناٹ اے جوڈیشل آرڈر, اور جوڈیشل سائٹ پہ یہ ایک ایڈمنسٹریٹو سائٹ کے اوپر معاملہ جو ہے اس کو ٹیک اپ کیا گیا. اور اس ہی پریس ریلیز کے اندر یہ کہیں نہیں لکھا کہ پرائم منسٹر کو تجویز کیا چیف جسٹس پاکستان نے کہ کمیشن بنایا جائے. وہاں پہ یہ لکھا ہے کہ اس میٹنگ کے دوران ایک تجویز آئی اور پھر پرائم منسٹر نے کہا کہ وہ اس کی کیبنٹ سے منظوری لیں گے اور پھر اس کے بعد کریں گے. تو لہٰذا گورنمنٹ کلیم یہ کرتی ہے جو پریس کانفرنس کے اندر انہوں نے کیا کہ جناب یہ وہ چیف جسٹس کی خواہش پہ ملے اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ کیا. لیکن اس میٹنگ کے اندر 2 اور بڑی امپورٹنٹ چیزیں تھیں, اور وہ یہ تھی کہ پرائم منسٹر پاکستان نے ایشور کیا کہ جو ان کے ماتحت ادارے ڈپارٹمنٹس ہیں ان کو اس طرح روکنے کے احکامات جاری کیے جائیں گے. اور فیض آباد دھرنا کیس کے اندر, جس کے اندر آلریڈی سپریم کورٹ آف پاکستان ایک سو موٹو نوٹس کے اندر انٹیلیجنس ایجنسیز, میڈیا کے اندر مداخلت, دھرنوں کے حوالے سے صورتحال, پبلک آرڈر کو مینٹین کرنے کے حوالے سے, اور اس کے ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ فتوے لگا کر لوگوں کی جانوں کو لینے والے ان کے خلاف, اور پیکا آرڈیننس کے تحت جو ہے وہ انسائٹمنٹ ٹو وائلنس کے لیے جو ہے وہ سارے اقدامات لیں گے. اس پہ حکومت نے کمیشن بنایا ہوا ہے, بنا دیا تھا, اس وقت بھی بنا دیا تھا, اور ابھی تک اس کی رپورٹ نہیں آئی ہے. تو پرائم منسٹر نے 2 چیزیں ایشور کی کہ وہ اپنے ڈپارٹمنٹس کے خلاف جو ہے وہ ماتحت آرڈرز پاس کریں گے. دوسری جو تھی وہ یہ تھی کہ لیجسلیشن کا عمل شروع کیا جائے گا. نہیں, مگر وہ صحیح ہے, مگر جب بالکل صحیح ہے, لیکن جو کابینہ نے کیا, کابینہ کو کیا ضرورت تھی کہ صحیح ہے, میں ویسے آپ کا اوپینین لے رہی ہوں, کابینہ کو کیا ضرورت پڑی تھی کہ وہ تردید کرتی کہ بھئی یہ جو الزامات 6 ججوں نے لگائے ہیں بالکل غلط ہیں, مطلب وہ اس کیپیسٹی میں نہیں تھی, پہلے ہی کنٹروورشل کر دیا اس کو. نہیں, دیکھیں, اگر آپ چلیں میں آپ کو اس حوالے سے ایک واقعہ سناتا ہوں جو کہ ہماری اس ریسنٹ ہسٹری کا ایک واقعہ ہے. اچھا, ایک تو یہ کہ فیض آباد دھرنا کیس کے اندر جب ججمنٹ آئی, اس وقت ہماری پاکستان تحریک انصاف کی جو قیادت ہے, انہوں نے ایک درخواست داخل کی اور کہا کہ قاضی فیصلہ کو برطرف کر دیا جائے. اور پھر اس کے بعد کے جو واقعات ہیں آپ کو بھی پتہ ہے کہ کیا ہوئے, کوئی انویسٹیگیشن نہیں ہوئی, فیض آباد دھرنا تھا, نہیں لگا, وہ عدالت کا اپنا معاملہ کیوں نہیں لگا تھا. اچھا, پھر اس کے بعد جو ہے ایک ریفرنس بھی آ گیا تھا
ٹھیک ہے، وہ ریفرنس بھی کسی ایک حکومت نے کیا تھا. ٹھیک. اب بات یہاں پہ یہ ہے کہ جناب اب یہ معاملہ جو ہے شوکت صدیقی صاحب کے الزامات بھی آئے تھے اس وقت بھی، اور پھر اس کے بعد ایک حکومت تھی وہ اس نے کیا تھا. ٹھیک ہے نا، حکومتوں کا ہوتا ہے اپنا. لیکن یہاں پہ جج صاحبان نے 3 مثالیں دیں، ایک ڈی جی سی کوئٹہ کے آفس کی، ایک اسلام آباد کی، اور ایک انسپیکٹر کی. ٹھیک ہے. اب اس کے بعد انہوں نے کہا کہ پوری یہ ایگزیکٹو کی پالیسی ہے کہ جوڈیشری کو تھریٹن کرے، تو آپ نے پوری ایگزیکٹو کو کٹہرے میں کھڑا کر دیا. دیٹس وائی کابینہ نے ان الزامات کو رد کیا. اچھا، یہ اس میں عظما بھی ہمارے ساتھ ہے، لیکن آپ اس سے متفق ہیں کہ جو کابینہ نے دیا ان کو دینا چاہیے تھا سٹیٹمنٹ یا نہیں دینا چاہیے تھا؟ دیکھیں میرا تو خیال ہے کہ سیاسی جماعتوں کو ججز کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. ماضی میں دیکھتے ہیں ہمارے، لیکن انفارچونیٹ ہے جب وکٹم ہوتی ہیں. اب افتخار چوہی صاحب کے ساتھ جب ہوا تو اس وقت جماعتیں ان کے ساتھ کھڑی تھیں. ایک نقاف لیگ نہیں تھی، نون لیگ پارٹی بھی نہیں تھی. اچھا، اس کے بعد لائز موومنٹ پیپلز پارٹی بعد میں آگے، اعتزاز صاحب بھی تھے، لیکن کوسا صاحب نے تو مار بھی کھائی. نون لیگ جب یہ پناما پہ جب جوڈیشل پروسیڈنگ مینیپولیٹ ہوئی تو نون لیگ وکٹم رہی، پی ٹی آئی ساتھ رہی. اس دفعہ اب یہی ہے کہ پی ٹی آئی شور مچا رہی ہے اور نون لیگ جو جس کو سوٹ کرتا ہے وہ اسی حساب سے کرتا ہے. بالکل صحیح ہے. اچھا، میں عظما آپ کیا کہتی ہیں؟ کیونکہ بات یہ ہے کہ ایک پورے ادارے کے 6 جج ہیں جو کہ الزام لگا رہے ہیں. آپ خود بھی لائر رہی ہیں، ابھی بھی ہیں. لائر ہمیشہ لائر ہی ہوتا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے اس معاملے کو کس طرح سے دیکھنا چاہیے؟ بہت شکریہ آسما. یقیناً یہ بہت اہم معاملہ ہے. اس کو بہت جو ہے وہ ایسی اینک سے نہیں دیکھنا چاہیے جس کے اندر کوئی تعصب ہو، جس کے اندر کوئی سیاست ہو. لیکن انفارچونیٹلی یہ ہو رہا ہے. اور جو قابل احترام جج صاحبان ہیں انہوں نے جو واویلا مچایا ہے، لیکن مجھے حیرت یہ ہے کہ اتنا پریشر تھا اس کے باوجود عمران خان صاحب جس کیس میں نہیں آتے تھے اس میں بھی ان کو بیل دے دی جاتی تھی. 1.5 منٹ کے اندر جو ہے وہ 16 جو ہے وہ مقدمات میں بیلیں مل جاتی تھی. ہر طرح کا ریلیف جو ہے اتنے پریشر کے باوجود جو ہے وہ عمران خان کو مل جاتا تھا. اور اب جو ہے جو بار بار آپ کابینہ کی رہی تھی کہ جی کابینہ نے انٹرفیئر کیوں کیا، اس کی وجہ ہے نا آپ دیکھیے، آپ نہیں دیکھ رہی کہ ایک طرف سے ایک پولیٹیکل پارٹی جو ہے وہ باقاعدہ اس ایشو کو سیاست کے طور پر استعمال کر رہی ہے. اور وہ یہ بھول رہی ہے، وہ پولیٹیکل پارٹی بالکل بھول گئی ہے کہ اس کا خود کا ماضی کیا ہے. وہ خود جو ہے وہ کس طرح سے عدلیہ کو جو ہے وہ بزور طاقت ان کو ہمارے خلاف ان کے فیصلے لیتی رہی ہے، اور اس کے اوپر وہ بہت سیلیبریٹ بھی کرتے رہے ہیں. اور ہمارے تو میری جماعت کے تمام لیڈران کے جو فیصلے ہیں وہ تو سارے ایک سیاسی تعصب اور سیاسی انتقام کا. عظما یہ تو ہمیشہ سے ہوتا رہا ہے، جس کو جو سوٹ کرتا ہے وہ اسی طرح سے کرتا ہے. کل آپ لوگ جو تھے وہ عدلیہ کے ساتھ تھے، آج پی ٹی آئی عدلیہ کے ساتھ ہے. ان کو یہ سوٹ کرتا ہے کہ اس وقت وہ ان کے ساتھ کھڑے ہو. نہیں ایسا نہیں ہے. پی ٹی آئی عدلیہ کے ساتھ ہو یہ تو مطلب قیامت کا مقام ہے کہ ایک طرف ان کے خود کے لوگ ابھی دیکھ لیجئے نا، کچھ لوگ ان کے کہہ رہے ہیں کہ قاضی فائزہ کو ریزائن کر دینا چاہیے. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں بہت اچھی بات ہے، بڑا اچھا کیا، سو موٹو اچھا ہے. کچھ لوگوں کو سو موٹو برا لگ رہا ہے، کچھ لوگوں کو سو موٹو بہت اچھا لگ رہا ہے. ان کی تو کوئی تان خود کی سیدھی نہیں ہے. اور باقاعدہ طور پر جو ہے وہ اس ایشو کو سیاسی طور پر استعمال کیا جا رہا ہے. ایک پولیٹیکل پارٹی اس میں پروپیگنڈا کر رہی ہے اور ان ججز صاحبان کا کندھا استعمال کر رہی ہے. مجھے حیرت یہ ہے کہ کیا ہمارے جج صاحبان کو نظر نہیں آ رہا کہ ان کا کندھا استعمال کر کے ان کے ادارے کو بھی ملائن کیا جا رہا ہے اور ان کو پولیٹیسائز بھی کیا جا رہا ہے. وہ کیا کرے؟ آپ بتائیے وہ 6 جج کیا کریں؟ وہ یہ دیکھتے رہیں کہ ان کے بیڈ رومز کے اندر کیمرے لگے ہوئے ہیں، وہ یہ دیکھتے رہیں کہ ان کے گھروں کے اندر کیمرے ہیں، ان کے رشتہ داروں کو دھمکایا جا رہا ہے؟ مطلب یہ تو آپ بتائیں، یہ بڑے سنگین الزامات ہیں، یہ کوئی چھوٹے موٹے الزامات نہیں ہیں. بہت سنگین ہے. لیکن یہ جج صاحبان جو ہے یہ آج سے تو نہیں کہہ رہے، یہ تو کہہ رہے ہم نے پہلے بھی کہا تھا. لیکن یہ جج صاحبان جب ہمارے ساتھ ہو رہا تھا تب تو نہیں بولتے تھے، تب تو ان کو نہیں پتا چلتا تھا. تب شوکت صدیقی کے ساتھ کتنے جج کھڑے ہوئے بتائیے. انہی کے تھے نا، اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج تھے نا. کتنے ججوں نے کہا، وہ کہتے ہیں مجھ سے سلام دعا لینی چھوڑ دی تھی میرے جج صاحبان نے. اس وقت تو کوئی کھڑا نہیں ہوا. آج یہ اللہ جانے اس میں کتنی سچائی ہے. میں تو کہہ رہی ہوں کہ اتنا دباؤ، اتنا پریشر، اغوا ہو گئے رشتہ دار، اس کے باوجود جو ہے وہ ایک ون سائیڈڈ جو فیورز ہیں وہ آپ کو دیکھنے میں نظر آتی ہیں. منٹوں سیکنڈوں میں کیس دائر ہوتے ہیں، منٹوں سیکنڈوں میں وہ لگ جاتے ہیں. لوگوں کو کئیوں کو باہر بھگا دیا جاتا ہے، کئیوں کو جو ہے وہ راتوں رات جو ہے وہ چند منٹوں کے اندر بیلیں دے دی جاتی ہیں. جس کیس میں آیا اس میں بھی بیل مل جائے گی، جو کیس کبھی درج ہوگا اس میں بھی بیل مل جائے گی. اتنے دباؤ کے ساتھ یہ ہوتا ہے، اتنے دباؤ کے ساتھ وہ ہوتا ہے جو میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ ہوا تھا.
اچھا کہ جب جو ہے وہ کہا گیا تھا کہ ہر صورتحال میں سزا دینی ہے، 2 سال کی محنت بھی ضائع نہ ہو، اپیلوں کے اوپر بھی جو ہے فیصلہ کر جو ہے وہ اس کے اوپر سیف گارڈ کیا جا رہا تھا، اس کو دباؤ کہتے ہیں. لیکن اس وقت بھی تو شوکت عزیز صدیقی صاحب بولے تھے نا، انہوں نے بھی ایک جلسے میں بات کی تھی نا ازما، انہوں نے بھی ایک کنونشن سے بات کی تھی نا کہ یہ سب کچھ ان کے اوپر پریشر ہے، تو ججز نے اگر خط لکھ دیا تو کون سی؟ اس کے بعد ان کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ نہیں، ان کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ ان کو پھر برطرف کر دیا گیا تھا، بٹھانا بند کر دیا گیا تھا، ان کا باقاعدہ طور پر بائیکاٹ کر دیا گیا تھا. ہمارے جج صاحبان تو ماشاءاللہ آج بھی کورٹوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے آج بھی جو ہے وہ لیکن مصطفیٰ بالکل صحیح بات ہے جو ہے بہت سارے فیصلے ٹھیک، مگر اس میں ایک چھوٹا سا ایک واقعہ بیان کر کے پھر آپ ان کے پاس آئیے گا. ابھی وہ ویسے بھی لیٹ آئے ہیں تو اس لیے ان کے پاس لیٹ ہی جانا چاہیے، کو جو ہے بیک بینچ پہ کھڑا کر دینا چاہیے. ابھی ایک ریسنٹ ہسٹری کا ہمارا ایک واقعہ ہے. ایک مولانا صاحب تھے، انہوں نے قتل کا فتویٰ دیا ایک سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج کو کہ ان کو قتل کر دیا جائے، اور ان کا نام تھا جسٹس قاضی فائز، سپریم کورٹ کے جج تھے. ان کی اہلیہ جب یہ آیا سارا کچھ ہوا تو ان کی اہلیہ جو ہیں وہ گئیں. اب یہ سپریم کورٹ کے جج ہیں، ہائی کورٹ کا جج چھوڑیں، آپ سپریم کورٹ کا جج ہیں. سپریم کورٹ کے جج کی اہلیہ جو ہے وہ انصاف کے لیے تھانہ سیکریٹریٹ گئیں. تھانہ سیکریٹریٹ میں انہوں نے درخواست دی کہ اس طرح سے جو ہے وہ تھریٹن کیا جا رہا ہے، فتوے جاری کیے جا رہے ہیں قتل کرنے کے. تو اس تھانہ سیکریٹریٹ نے جو ہے وہ ان کا ہم لیگل ڈپارٹمنٹ کو بھیجیں گے. اینی ویز پھر اس کے بعد ایک انویسٹیگیشن، وہ صاحب گرفتار ہو گئے، ٹھیک ہے، سب کچھ موجود تھا، ان کا ٹرائل نہیں چلا. لیکن اس کے بعد ہماری اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس ستر من اللہ صاحب جو ہیں انہوں نے اس شخص کو بیل دے دی، اس کا حق بنتا ہوگا. تو ایک ڈیو پروسیس آف لا ہے نا، تو میرے خیال سب کے لیے فالو کرنا چاہیے. اگر ان کے ساتھ اس وقت زیادتی ہو رہی تھی تو موجودہ ججوں کو بھی تو ان کے ساتھ زیادتی نہیں ہو سکتی، میں تو آپ کو اپنے نظام انصاف کی بتا رہا ہوں نا. بالکل ایسا ہی ہے مگر کچھ لوگ انپنشڈ چلے جاتے ہیں. کوئی کیا یہ 2018 مصطفیٰ بالکل صحیح بات ہے، یہ افتخار چودھری کو آرمی ہاؤس میں بلانے کی بات ہو، وہ اس کے بعد جو ہے وہ آپ کے اور بھی جج صاحبان ہوں، ایون قاضی فائز صاحب، یہ کتنا صحیح بات ہے. لیکن مصطفیٰ یہ کتنا بڑا جو ابھی قیوم صاحب بات کر رہے ہیں، باقی لوگ بھی جب یہ 6 جج صاحبان نے معاملہ اٹھایا تھا تو اس وقت عمر عطا بندیال صاحب تھے، انہوں نے برش سائڈ کیوں کر دیا تھا؟ یہ حسنات آپ کو بتائیں گے. ایک پروسیڈنگ کے اندر انہوں نے کہا ہمیں پریشر آیا تھا اور پھر ہم نے اس کو پھر ٹیکل کیا. اچھا مصطفیٰ، لیکن کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ مسئلہ جو ہے وہ کسی طریقے سے ریزالو ہو سکتا ہے؟ یہ جو کمیشن ہے، یا اب تو خیر سپریم کورٹ کا 7 رکنی بینچ ہے، اس پہ بھی پی ٹی آئی کہہ رہی ہے فل کورٹ ہو، یا آپ کو لگتا ہے ریزالو ہوگا معاملہ؟ دیکھیں معاملہ ریزالو کی طرح تو چاہیے نا. ہم 76 سالوں سے جن دائروں کے سفر میں گھوم رہے ہیں، عدلیہ اس کے اندر ہمیشہ کندھا فراہم کرتی ہے، استعمال ہوتی ہے. بالکل صحیح. اور ہمارے علم میں ہے کہ پاکستان کی تاریخ کا کوئی ایسا دور نہیں تھا کہ جس میں عدلیہ نے متنازع فیصلے نہ دیے ہوں اور وہ فیصلے دباؤ کے تحت نہ دیے ہوں. ابھی کچھ عرصہ پہلے ہی ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا کیس جب سپریم کورٹ نے اٹھایا، اس کو سنا، تو اس کے اندر کیا بات سامنے آئی کہ اس وقت کے جو جج صاحبان تھے، جو بینچ تھا، وہ ایک ملٹری ڈکٹیٹر کے دباؤ میں تھے. اور ہم سب اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ جتنے ہمارے یہاں پر اس ملک کے اندر جو فیصلے، اور اگر ہم پچھلی دہائی کو ہی دیکھ لیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب کے جو پاناما کا جو کیس تھا، جس طریقے سے اس کو چلایا گیا وہ ٹھیک نہیں تھا. جس طرح سے مانیٹرنگ جج مقرر کیے گئے، اس کے بعد گنجائش ہی نہیں چھوڑی گئی ماتحت عدالتوں کے لیے کہ وہ اس کے اندر کوئی اور دوسرا فیصلہ دے سکیں. وہ بھی ایک دباؤ کے تحت ہو رہا تھا. اس مسلم لیگ نون کا اس وقت کا جو موقف تھا وہ درست موقف تھا. لیکن کیا یہ مطلب ہے کہ آج اگر کوئی جج صاحبان دباؤ میں ہے وہی سیاسی فیصلے دینے کے لیے، تو پھر ہم اس چیز کو بالکل ہی نظر انداز کرتے ہیں؟ ہمیں چیزوں کو ٹھیک تو کرنا ہے نا کبھی، اور اگر ہم نے ٹھیک کرنا ہے تو اس کی کہیں سے ابتدا بھی ہونی ہے. اور اگر 6 جج صاحبان کوئی معمولی آدمی نہیں ہے، وہ ایک کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہے. آپ سمجھے کہ 90% اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کے تمام ججز چیز کو چھوڑ کے وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ہمارے اوپر دباؤ تھا. دباؤ کے علاوہ انہوں نے، جیسے آپ نے کہا، انہوں نے جو 7 انیکسچرز لگائے، جو انہوں نے مثالیں سامنے رکھی، وہ مثالیں تو خوفناک مثالیں، لیکن اب ان کو ثابت بھی کرنا ہوگا. ہم یہ تو نہیں کہتے کہ جو جج صاحبان نے کہا وہ 100% ٹھیک ہے. ان کو ایک نظام انصاف میں فیئر ٹرائل اور ان کی بات سنی جائے گی. اور جو دوسرے صاحبان ہیں انٹیلیجنس ایجنسی والے جنہوں نے ان کے اوپر بقول ان کے دباؤ ڈالا، ان کی بھی بات سنی جانی چاہیے. لیکن یہاں پر ہمیں یہ بات نظر انداز نہیں کرنی چاہیے کہ ہمیں اپنی جو جوڈیشری ہے اس کو آزاد کرانا ہے. کوئی ملک دنیا کا کامیاب نہیں ہو سکتا جب تک اس کا نظام انصاف ٹھیک نہ ہو. اور میں خیال قاضی فائز صاحب نے تو خود بھگتا ہوا ہے، اس لیے وہ آزاد بھی کروائے. اور تھوڑی سی اس کے اندر اسما بہن مایوسی یہ ہوئی کہ پہلے جب یہ جج صاحبان کا جو خط ہے جو سامنے آیا، جو انہوں نے ایڈریس کیا سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو،
पहले मौके पर ही सुप्रीम कोर्ट को ये उठा लेना चाहिए था। ये कमीशन वाले मामले की तरफ जाना ही नहीं चाहिए था। नहीं, क्यों? इससे तो अदालत को ये भी तो एक कोशिश है कि अदालत को पॉलिटिसाइज किया जाए। ऑलरेडी इतना प्रेशर जिलानी साहब को, जिनको कमीशन का सरबराह बनाया, मैंने उनका आज खत देखा। एक तो खत का जो उन्होंने सब्जेक्ट लिखा, सब्जेक्ट के अंदर उन्होंने लिखा वन मैन कमीशन। ये देख लें कि एक और खत है, पता लगे उनको भी धमकी आई थी। और फिर उसके बाद उस खत के जो मंदरजात हैं, उन मंदरजात के अंदर उन्होंने लिखा कि जनाब, एक जेंटल रेप्रिमांड उन्होंने किया जो मौजूदा सारी सुप्रीम कोर्ट है और काजी साहब को भी, कि जनाब जो खत आपको लिखा गया आपको तहकीक करनी चाहिए थी, आप वन मैन कमीशन के ऊपर डाल रहे हैं। ये बात सही है। तो ये बात तो उनकी ठीक है। मैं एक उस्मा, मैं छोटी सी ब्रेक मुझे कहा जा रहा है ले लूं, लेके वापस आती हूँ और आपसे भी ये सवाल पूछूं, नाथ साहब से भी। अब इसका होगा क्या, क्योंकि अब सबूत भी पेश होंगे बुध के रोज, क्या मंजरनामा हो सकता है? ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं हसनात साहब। अब सवाल ये है कि अब मामला जाना है कोर्ट में और वहाँ पे आपने कुछ सबूत रखने हैं और वो सबूत इन 6 जजों से पूछे जाने हैं। वो बहनोई आ पाएंगे, नहीं आ पाएंगे? वो कैमरे 23 में जब बरामद हुए थे तो वो इन्वेस्टिगेट होगी कि कब लगे थे? ये कुछ तफसीलात, क्या होगा मंजर? मेरा नहीं ख्याल कि इतना लंबा ये चले कि जी वो जजेस को ये पहली हियरिंग में नोटिस होगा, फिर केस एडजर्न हो जाएगा। अभी तो पहले स्ट्रेटजी होनी है कि भाई क्या बननी है, क्योंकि दो दिन जो है ये लगेगा, इसमें स्ट्रेटजी बनेगी क्या होना है। क्योंकि एक बहुत से लोगों का मसला जो कोई सब कह रहे हैं, क्योंकि जो प्रोसीडिंग है उसमें या जो नैरेटिव बनना है जजेस की रिमार्क से, या वो हुकूमत को फायदा होना है या पीटीआई को फायदा होना है। मसला तो यही है ना कि ये जो इन्वेस्टिगेशन से इतना अदलिया जो है उसके अंदर, मैं आती हूं, कोई फायदा नहीं, अदलिया के उसके बीच में क्या होगा? क्योंकि अदलिया देखें वो भी पोलराइज उसी तरह जिस तरह हमारा मुआशरा है, सियासी जमातें हैं, अदलिया भी माजरत के साथ उसी तरह। काजी फैसल साहब 6 महीने में बताएं, एक केस बताएं मौजूदा एग्जीक्यूटिव, जितनी 15 साल में इतना लाइन और लेंथ काजी साहब की और मौजूदा एग्जीक्यूटिव एस्टेब्लिशमेंट और बार की है, कभी भी नहीं रही। वजह क्या है? देखें, मगर उन्होंने फैसले तो ऐसे नहीं किए कि जिससे लगे कि उन्होंने कोई ये गलत एस्टैब्लिशमेंट। इकोनॉमी के मामलात में कोई भी नहीं कहता कि अदलिया जिस तरीके से माजी में इंटरफेरेंस करे, लेकिन कम से कम ये ना करे कि अपने जो ब्रदर जजेस हैं उनके मामलात आप एग्जीक्यूटिव को दे दें और बेशक जो मर्जी डराएं धमकाएं, उनको कोई ना पूछे। अब उन्होंने करेक्ट कर दिया ना जब आप फुल कोर्ट में बैठ के उन जजेस के हवाले से कोई कहे कि जी हीरो है, तो उस जज साहब को भी आप स्नब करें जिसने ये बात की हो, तो फिर क्या मैसेज आप दे रहे हैं? मेरा ख्याल है कि जो इस पूरे मामले को बड़े गलत तरीके से हैंडल किया है, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी कंप्रोमाइज हुई है, और ये जो प्रेशर आया या तो फिर ना लेते सो मोटो, क्यों लिया यू टर्न? मेरा ख्याल है कि बहुत बड़ा यू टर्न है, लेकिन चले ठीक है ले लिया। क्यों लिया आपके ख्याल में? देखिए पब्लिक प्रेशर था और जिलानी साहब ने तो पूरा नैरेटिव तबाह किया। नैरेटिव तबाह किया जिलानी साहब ने, जिनको वन मैन कमीशन बनाया, उन्होंने कहा जी ये काम हुकूमत का है ही नहीं। जिलानी साहब से पूछे हुकूमत, अव्वल तो हुकूमत को बनाने की जिलानी साहब से रब्ता क्यों किया? जब उन्होंने कहा कि ये मामला सुप्रीम कोर्ट देखे, तो अब सुप्रीम कोर्ट के पास उसका हल क्या था? इसके अलावा और कई डेवलपमेंट हैं। मिनट्स ऑफ द मीटिंग नहीं जारी हो रही। जिलानी साहब ने पूछा कि मुझे मिनट्स दें फुल कोर्ट की, क्यों नहीं दे रहे उनको मिनट्स दें? उनको पता चला, इसलिए उन्होंने माजरत कर ली इससे कि ये नहीं हो सकता। वो तो जब उनको पता चला कि फुल कोर्ट में मेरे मामले में जिक्र ही नहीं हुआ, तो उन्होंने पता था कि ये कंट्रोवर्सी बनी है, तो उन्होंने इतनाब किया। अच्छा, और आपके ख्याल में जो परसों प्रोसीडिंग्स होंगी उसके अंदर जज साहिबान किस किस को नोटिस वगैरह जाएंगे और जज साहिबान से पूछा जाए? ये तो अब देखना है ना कि क्या मामला है, क्योंकि 2 आरा जो बेंच हमने देखा कि फुल कोर्ट मीटिंग में भी 2 आरा आई। एक आरा थी कि जी हमें जो है 6 ऐसा एक मैसेज या जो भी एक 6 जजेस के साथ खड़ा होना चाहिए। काजी फैसल साहब का जब जाती केस था, काजी साहब खुद आगे कहते हैं कि जी आप ये मैं अपने लिए नहीं लड़ रहा, मैं पूरी जुडिशरी के लिए लड़ रहा हूँ। लेकिन अब जब 6 जजेस का मामला है तो आप एग्जीक्यूटिव के सामने चीज़ें रख रहे हैं, और वो एग्जीक्यूटिव कह रही है कि जब भी अब कोई मामला पीटीआई का आएगा तो हम इन पे ऑब्जेक्शन करेंगे। मेरा ख्याल है कि उनको जिस तरीके से हैंडल किया, अब मसला यह है कि जो 7 रुकनी बेंच है इसमें मुख्तलिफ किस्म के रिमार्क्स आएंगे। वो जजेस भी इस बेंच में हैं जो चाह रहे थे कि हमें जो है एक इंस्टीट्यूशनल रिस्पांस देना है, वो भी हैं, और वो भी हैं जो समझते हैं कि हमने ये गलत किया है, टाइमिंग इनकी ठीक नहीं है। तो देखें कि क्या अब कोई ज्वाइंट स्ट्रेटजी बनती है या अलग अलग सूरत हाल बनती है।
लेकिन इंटरेस्टिंग होगा कि वो 6 किस तरह से सियासी जमातें से फायदा हर दफा उठाया, इफ्तिखार चौधरी साहब की लायज मूवमेंट पे उठाया सियासी जमातों ने फायदा, इसके अलावा और भी कई जब तो अभी पीटीआई की बारी है, वो भी अपना फायदा उठाएंगे। अच्छा अज़मा, अगर मसला ये कि इसमें सारी में इसमें मैं आपके पास मैंने आना है आपके पास, मगर अज़मा चूंकि पूछना बोलना चाह रही है तो सब कुछ जायज हो गया। नहीं जायज नहीं हुआ ना, कोई भी नहीं कह रहा जायज हुआ, मगर बात ये कि आप चीज़ों को ठीक करने के लिए और ख़राब तो नहीं किया जा सकता। अज़मा, क्या लगता है आपको, कल परसों जब जजेस आएंगे 6 जजेस, तो वो अपना केस पेश करेंगे, पॉलिटिसाइज मजीद होगी अदलिया? देखिए, मुझे ये समझ में नहीं आ रहा, एक तरफ बहुत बड़ी डिमांड है कि जी इसको प्रोब होना चाहिए, बहुत बड़ा मसला है, दूसरी तरफ जो है आप भी जारी ना करें, आप उनसे सबूत भी ना मांगे। ये कहाँ लिखा है भाई? ये प्रोब कैसे होगा, मुझे ये बताइए। उन्होंने कुछ कहा और आप आंखें बंद करके मान लें, मतलब या तो फिर जज साहबान जो है वो शिकायतें नहीं करते। जज साहबान को मैं उस वक्त मानती कि वो खड़े हो जाते हैं, वो कहते हैं कि देखे दीदी हमें आज ये हुआ है हमारे साथ और हम ये नोटिस जारी कर रहे हैं। ये वही इस्लामाबाद हाई कोर्ट है ना, जो अब मैं कहना नहीं चाहती, लेकिन वो सारा दिन सारी रात इमरान खान साहब वहाँ शेल्टर लेके बैठे रहते थे, उनके लोग वहां बैठे रहते थे। कोई एक केस बता दे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो पीटीआई के खिलाफ हुआ हो, शहबाज गिल को बाहर भिजवाना हो, शहजाद मिर्जा को बाहर भिजवाना हो, बाहर भिजवाना हो, कोई केस बता दे। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है वो पार्टी बन गई है। अनफॉर्चुनेटली मेरे लिए बहुत तकलीफ से बात है ये कहते हुए कि वो पार्टी बन गई है। और पीटीआई, देखिए ये जो आखिरी जुमला बड़ा इंपॉर्टेंट था असनात मलिक साहब का, उन्होंने कहा कि देखिए ना वो प्रेशर जो है उससे भी वो बहुत डर गए हैं। यही तो बात है, इस वक्त अजाब ये है कि जितना आप बुली करेंगे, जितना आप गाली देंगे, जितना आप लोगों को अंडर प्रेशर करेंगे, आप उससे अपनी मर्जी के फायदे और अपनी मर्जी के फैसले हासिल करेंगे। क्या ये जुडिशरी का मद्देनजर होना चाहिए? देखिए ना बयानिया, चले अगर इसको अज़मा, आपका तो इत्तलात और नशरियात से ताल्लुक है, जाहिर है आप खुद भी बहुत मौसर जवाब देती हैं, मगर बयानिया तो पीटीआई बनाती है। मसला आप लोगों के साथ है या अदलिया के साथ है कि वो अपना बयानिया नहीं बना सकते ना? बयानिया नो, मुझे बयानिया बनाने पे कोई इतराज नहीं है। बयानिया बज़ोरे ताकत बनाए, बयानिया बज़ोरे गाली बनाए, बयानिया जो है वो इतना ज्यादा वो गाली गलोच और उससे भरा हुआ हो कि हम छोड़ेंगे नहीं। तुम जो है अगर तुमने ये काम किया हमारे खिलाफ चले तो फिर तुम्हारी फैमिली बचेगी ना, तुम्हारी घर की औरतें बचेंगी ना, कोई और बचेगा। इस तरह फैसले होते हैं, इस तरह जुडिशरी आजाद होती है। मगर अब तो ऐसे लगता है इसका बिल्कुल, अब तो ऐसे लगता है कि इसी तरह एक नई एस्टैब्लिशमेंट जो है वो जन्म ले चुकी है और वो सोशल मीडिया की सूरत में है। ये तो आपको मानना पड़ेगा। क़य्यूम साहब जी सरेंडर तो फिर ये तो फिर पॉलिसी मेकर्स का है ना। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है ना वो ट्राइकॉटमी ऑफ पावर पे एक कॉन्स्टिट्यूशनल स्कीम है हमारी, ठीक है। मैं तो कहता हूँ कि 6 जज साहिबान की जो शिकायत है उसको उनके चीफ जस्टिस के खिलाफ एक शिकायत के तौर पर ट्रीट किया जाए। उनके चीफ जस्टिस के खिलाफ? हाँ, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, उन्हीं के खिलाफ केस है ना। पोलाइटली अगर देखें तो शिकायत उनके खिलाफ। सुने तो सही ना, अब मेरी गल तो सुन लेना, उस तो बाद तू सवाल ज़रूर है। वो सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल जो है वो उस मामले को देखे। इंटेलिजेंस इदारों की मुदाखलत के हवाले से जो मामलात हैं वो एग्जीक्यूटिव के डोमेन के अंदर आते हैं, तो एग्जीक्यूटिव अपने उन इदारों से पूछे कि हाँ जी आप क्या कर रहे हैं, और पार्लियामेंट जो है वो एक ऐसी कानून साजी करे कि आइंदा अगर किसी के कोई इंटेलिजेंस एजेंसी का अहलकार इस तरह से करता हुआ पाया गया तो कानून के तहत उसको क्या सजा होगी। ये मुमकिन है? पार्लियामेंट का कानून साजी नहीं करती है। अभी फैजाबाद कमीशन के अंदर सवाल पूछे जनरल फैज से, मैं वही कह रहा हूँ। अभी ओहो आप रखें ना, वो एग्जीक्यूटिव को कुछ करने तो दे ना। मतलब मुझे एक बात बताए ना, कोई ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ भी है कि नहीं? आर्टिकल 10A को निकाल के बाहर फेंक दे अगर इन्होंने बनाया तो। ट्राइकॉटमी ऑफ पावर का प्रिंसिपल जो है उसको उठा के साइड पे रख दें हम। हाई कोर्ट्स तक अदालतें जो हैं वो उनको निकाल के हम बाहर रख देते हैं और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट को कहते हैं आप तालिबानी इंसाफ करें, इल्ज़ाम लगाएं और सजा दे दें। पैसा भी ज़ाया होता है, वक्त भी ज़ाया होता है, पता नहीं क्या कुछ होता है। तो फाइनल आर्बिट्रेटर तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है ना। देखिए ना, फिर इसका मतलब तो ये है कि अभी भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर, अभी भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर फैसला नहीं होगा कि कौन जिम्मेदार है। मेरी बात सुने, क्या सुप्रीम कोर्ट लेजिस्लेशन करेगी, कोई जजमेंट लॉ बनाएगी? सुन लेना, मैं टेक्निकलिटीज की बात कर रहा हूँ कि हमने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को ये जिम्मेदारी दी है कि वो एक आईओ की जिम्मेदारी अदा करे और जाके कैमरे ढूंढे। इज दिस द जॉब ऑफ द सुप्रीम कोर्ट? व्हाई नॉट? अगर 6 जज कह रहे हैं कि हमारी सर्विलेंस हो रही है सर। अगर 6 जज साहिबान जो हैं एक डीसी को सजा सुना सकते हैं,
6 जज साहिबान में से एक साहब जो हैं वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को तलब करके और उसको कटहरे के अंदर खड़ा कर सकते हैं। एक ISI का इंस्पेक्टर इनसे काबू नहीं आ रहा। मुस्तफ़ा देखें अस्मा बहन, इस सारे ये सवाल तो जेन्युइन है वैसे। देखें इस सारे मामले में जो आपका सवाल था, हमें कोई नई कानून साजी की तो जरूरत नहीं है इस मामले में। आइन ने हदूद और कयूद तय कर रखी है ना। एक आइन की शिक है जो कहती है कि आर्म्ड फोर्सेस का क्या काम होगा, वो बड़ा क्लियर है कि मुल्क का दिफा, और जब उन्हें इंटरनल सिक्योरिटी या कोई ऐसी हादसाती हालात बन जाते हैं तो उसमें वफाकी हुकूमत उन्हें तलब कर सकती है। तीसरा कोई काम नहीं है। तो आइन ने तो चीजें तय कर रखी हैं। हम आइन के ऊपर जो अमल दरामद है उसको करने पे तैयार नहीं है, और जब आइन के ऊपर जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट है उसके ऊपर जब अमल दरामद नहीं होगा। आपके ख्याल में 2 दिन के बाद जब ये होगी समाअत तो चीफ जस्टिस साहब जजेस को भी ज़ाहिर है बुलाएंगे, उनसे भी पूछेंगे और इदारों को भी पूछेंगे। आपके सामने फैजाबाद कमीशन है, उसकी इन्वेस्टिगेशन है। अस्मा बहन, इसके अंदर बड़ी जो आप जज साहिबान के जो खतूत हैं उनके साथ जो एनेक्सेस लगे हैं उनको जब आप पढ़ें तो बड़ी उन्होंने कैटेगोरिकली क्लियरली विदाउट मिंसिंग एनी वर्ड्स उन्होंने उन ऑफिसर्स का जिक्र किया है। एविडेंस एक्ट के ऊपर वो एविडेंस पूरी उतर। भाईजान मैं बात कर लूं? नहीं, मुझे आप कर लेते। अच्छा कोई हम सब बात तो करने देना उनको। आप कर लें बात। कोई हम सब एक सेकंड प्लीज उनको बात मुकम्मल करने दें प्लीज, बात मुकम्मल। जी जी नहीं कर लें बात, ये जो कहना चाहते हैं कर लें। जी जी बोलिए। भाई तो बड़ा आदमी है, मारेगा नहीं मारेगा। गुजारिश ये है कि उन्होंने बड़ा कैटेगोरिकली और बड़ा क्लियरली उन्होंने उन अफसरान उन ऑफिसर्स का जिक्र किया है कि जिन्होंने उनके ऊपर प्रेशर डाला है। तो ये उनसे पूछा तो जाएगा कि जनाब आपने ये कहा, आपने 2 सेक्टर कमांडर्स का आपने जिक्र किया, आपने डीजी इंटरनल का जिक्र किया, ये उनके खत में मौजूद है। तो इन साहिबान ने जब आपको धमकाया या जब आपके उधर से कैमरे बरामद हुए तो आपके पास क्या सबूत है, ये पूछा तो जाएगा उनसे। और फिर साथ ही साथ दूसरी चीज जो है कि जो एक इंपॉर्टेंट उन्होंने सवाल किया इसमें कि अगर इस तरह की सूरत हाल दरपेश हो तो फिर एक जो जज है हाई कोर्ट का या किसी भी अदालत का, तो उसको क्या करना चाहिए। उन्होंने अपने चीफ जस्टिस को उसी खत के अंदर जिक्र किया कि हमने अपने चीफ जस्टिस को साल पहले कहा कि कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग्स शुरू की जाए, तौहीन अदालत के नोटिस दिए जाए, लेकिन वो चीफ जस्टिस साहब जो है वो खामोश रहे। 1 साल तक वो उन्होंने कहा कि जी कि मैं ये मामला देखता हूं, हैंडल करता हूं, लेकिन वो कुछ ना कर सके। सही है। अच्छा इस पे मैं एक जी आपने आप मुकम्मल एक लीडर ने ज़िबा चौधरी को धमकाया, कंटेम्प्ट का नोटिस हुआ, टाइमिंग के ऊपर बात हो रही है ना, इसके ऊपर नहीं, मगर टाइमिंग के ऊपर बात हो रही है ना सर, टाइमिंग पे बात हो रही है, क्यों सब टाइमिंग पे ऊपर बात हो रही है ना। ये तो मतलब ये आप क्या कहते हैं टाइमिंग के ऊपर? फिर मैं ब्रेक पे जाऊं। ये जो लेटर आया है देखिए टाइमिंग पे बात हो सकती है, इसमें कोई शक नहीं है कि 8 फरवरी का जो रिजल्ट है इलेक्शन का वो भी असर पड़ा कि क्योंकि 12 तारीख फिर जजेस ने लेटर लिखा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन टाइमिंग की बात होगी, लेकिन जो असल बात है कि इग्नोर कर दिया जाए प्रोसीजर। गुलहसन औरंगजेब साहब ने नहीं लिखा, क्या बात असल मसला जो है वो ये है कि 6 जजेस का मामला अगर ये खुला और ये ओपन हियरिंग हुई तो एक नैरेटिव बनना है, सारी गेम नैरेटिव की और वो नैरेटिव जो है वो या एक को फायदा मिलेगा, एक को नुकसान मिलेगा, और उस वजह से इस वक्त पीटीआई जो ये चाहते हैं कि ये नैरेटिव ना बने और ये 6 जजेस पे जो अब एक अटैक हो रहा है, वजह ये है कि जी उसका फायदा पीटीआई कौन है, पीटीआई के जो मुखालिफ हैं, चाहे वो मीडिया में हैं, चाहे वो जजेस में हैं, चाहे वो वकीलों में, उनको सब मसला है कि भाई ये मामला क्यों हमारा मुल्क नैरेटिव पे चलेगा, कानून अच्छा मैं ब्रेक लेती हूँ, पानी के गिलास के मैं ब्रेक मुझसे बात कर ले, आप मुस्तफ़ा के साथ ही बात करें, मैं एक छोटी सी ब्रेक लेती हूँ, ब्रेक के बाद वापस। तोशा खाना के अंदर आज एक बहुत बड़ा रिलीफ मिला है इमरान खान साहब को और उनकी अहलिया को, और उसमें जो नैब का रिस्पॉन्स है वो बड़ा दिलचस्प है। वो क्या था, ब्रेक के बाद बात करेंगे। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। हम इसी पे बात कर रहे हैं कि अब हालात बदल रहे हैं या वाक़यात बदल रहे हैं। उज़मा ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कि ये जो तोशा खाना के अंदर आज सज़ा मुअत्तल हुई है, आपने देखा होगा नैब का रिस्पॉन्स, उन्होंने कहा कि कोई हमें एतराज़ नहीं है। अभी आप जुडिशरी की बातें कर रही थी कि जुडिशरी एक पार्टी को फेवर करती है, मगर आप देखिए कि अगर इदारों के पास कोई चीज़ ही नहीं है पेश करने को या सज़ा मुअत्तली को रोक नहीं रहे, तो फिर इसका कसूर जो है वो पीटीआई को तो नहीं दिया जा सकता ना। नहीं जी, कसूर तो मैं समझती हूँ कि वो मेरा ख्याल है कि सारा कसूर उनका जो है ना वो दबाव डालने वालों का है
کہ ان کو سارا دباؤ، میرے خیال انہوں نے میاں نواز شریف کی دفعہ استعمال کر لیا، تو ان کو اب دباؤ ڈالنا ہی نہیں آتا کہ جو ہے وہ ان کو اب ان کے دباؤ میں کوئی آتا ہی نہیں ہے. وہ دباؤ اس وقت چلتا تھا جب میاں نواز شریف صاحب کے خلاف تضحیک آمیز جو ہے وہ گفتگو کر کے ریمارکس دے کر ان کی انسلٹ کی جاتی تھی. جب مریم نواز شریف صاحبہ کو اونچی آواز میں سلام کرنے پر صرف جو ہے وہ دھمکی دی جاتی تھی کہ ان کو ان کی بیل کینسل کر دی جائے گی. تو میرا خیال ہے سارا دباؤ تب استعمال ہو گیا ہے، اور اس وقت عدلیہ آزاد تھی. اب جو ہے وہ عدلیہ ظاہر بیچاری بہت مشکل میں ہے، بہت تکلیف میں ہے. اور یہ نیب نے بھی جو آج اگر کوشہ خانہ کے اندر ان کے پاس، نیب کے پاس کچھ کہنے کو نہیں ہے، تو پھر مطلب میں تو یہی سمجھ سکتی ہوں کہ یہ ملک، جیسے حسنات صاحب نے کہا ہے کہ یہ ملک آئین و قانون پہ چلنا نہیں ہے، یہ بیانیے پہ چلنا ہے، یہ فیشزم پہ چلنا ہے، گالی پہ اور جو ہے وہ بدتمیزی پہ اور سوشل میڈیا بریگیڈ پہ چلنا ہے. میرا خیال ہے تمام کام چھوڑ کے بس یہی ایک کام کر لیتے ہیں. جتنی بڑی گالی دے گا وہ اتنا بڑا لیڈر ہوگا، جو جتنی زیادہ دھمکیاں دے گا اس کو اتنا زیادہ ریلیف مل جائے گا، اور جتنا بڑا جو چور اور ڈاکو ہوگا وہ اندر بیٹھ کر جو ہے وہ پولیٹیکل پارٹی کو اپنے آگے لگائے گا اور اداروں کو جو ہے وہ انڈرمائن کرے گا، اور اس کے بعد اس کی سب جے کا ہوگی. مگر اب یہ کوئی صاحب، اب جیسے عظمیٰ بھی کہہ رہی ہیں، ان کا بھی اپنا ایک پوائنٹ ویو ہے کہ چیزیں جو ہیں وہ غلط پہلے ہوتی رہی ہیں، اس پر اتنا زیادہ دباؤ نہیں تھا، لیکن اب دباؤ جو ہے وہ بڑھ رہا ہے سوسائٹی کا خاص کر کے. تو ظاہر ہے کہ یہ الیکشنز کے بعد کی سچویشن ہے. آج جیسے کیا ہوا ہے، نیب سے پوچھا، انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے سسپینشن کے اوپر. ٹھیک ہے، دیکھیں نا عدالتیں جو ہیں وہ میں تو ایک اور طرح سے دیکھتا ہوں کہ عدالتیں ریلیف دینے کے لیے ہوتی ہیں، سزا دینے کے لیے نہیں. ہاں، پروسیکیوشن نے کیس ثابت کرنا ہے. بات یہ ہے کہ ان کے جو عمران خان صاحب ہیں ان کے کیسز کو جس طرح سے چلایا گیا، جس طرح کی پروسیکیوشن نے ایویڈنس دی، اس ایویڈنس کی اور اس پروسیکیوشن کی بنیاد کے اوپر ہی عدالتوں نے اپنا فیصلے دینے ہیں. اور عدالتی فیصلوں کو جو ہے وہ اگر انہوں نے غلط دیے ہیں، اس کا ایک قانون آئین کے اندر طریقہ کار ہے. ہاں، اگر دباؤ میں دیے ہیں، اس کے دباؤ میں دیے ہیں، یہ کیسے ڈیٹرمن ہوگا، یہ بھی ایک پھر وہی ہے نا چیزیں. لیکن کچھ چیزیں ہمارے سامنے ہیں کہ پبلک میں ایک چیز ہے کہ ہاں وہ جو شادی والا معاملہ تھا ان کا، اس کے اندر کنٹرڈکشن تھی. یہ بات بھی ریکارڈ کے اوپر ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے ایڈمٹ کیا تھا گھڑی میں نے بیچ کے سڑک بنوائی تھی. سائفر کا معاملہ بھی انہوں نے بھی ایڈمٹ کیا تھا. اب اس کے بعد ظاہر ہے کچھ چیزیں ہوتی ہیں، اس کے بعد پروسیکیوشن نے کیس کیوں نہیں بنایا ایسا فول پروف کے جس کی بنیاد پہ کیوں ڈیو پروسیس. کیا حالات بدل رہے ہیں آپ کے خیال میں؟ دیکھیں، حالات تو ہمیشہ ہی بدلتے ہیں اور بدلتے رہیں گے، اور جو سیاست ہے اس نے تو اپنی کروٹ لینی ہے. سیاستدانوں کو ہم ہر مرتبہ مورد الزام ٹھہراتے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ یہ بڑا بہترین موقع ہے کہ 2018 کی شکایت کنندگان بھی پارلیمنٹ کے اندر ہیں، 2024 کے شکایت کنندگان بھی پارلیمنٹ کے اندر ہیں. اب اگر آپس میں یہ اسی طرح سے لڑتے رہیں گے اور کسی لیجسلیشن یا کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے ذریعے ان ساری چیزوں کا حل نہیں نکالیں گے تو پھر ورنہ ایک پارلیمنٹری کمیشن تو بن ہی سکتا ہے. کیوں مصطفیٰ، آپ کو نہیں لگتا کہ پارلیمنٹ یہ پلیٹ فارم ہے جس پہ یہ بات کی جائے؟ بالکل، اصولاً تو ایسا ہی ہونا چاہیے کہ آپ کی جو پارلیمنٹ ہے اس کے اوپر تمام ملک قوم کو، اداروں کو اتنا اعتماد ہونا چاہیے، اس پارلیمنٹ کے اندر اتنی کیپیسٹی ہونی چاہیے کہ وہ ان معاملات کو اسی لیول پر حل کرے اور یہ اپنے سیاسی معاملات آگے عدالتوں میں نہ لے کر جائے. لیکن ہمارے ہاں جو پاکستان کی 76 سالہ سیاست کی جو کہانی ہے اسما بہن، وہ صرف فقط اتنی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اگر آپ کے مخالف ہے تو پھر آپ نے کچھ نہیں بھی کیا تو آپ کو مجرم بنا کے قوم کے سامنے پیش کر دیا جائے گا، اور اگر آپ ان کی گڈ بکس میں ہیں تو آپ کے 100 قتل. تو یہ ہمارے ملک کی سیاست کی کہانی ہے. اب ہمیں اسما بہن وہ وقت بھی یاد ہے کہ جب ہم نے پٹی دا نیشن جیسے ہم نے اسی سپریم کورٹ سے بھاشن سنے. میاں نواز شریف صاحب کے پیناما کے کیس کے اندر پوری کی پوری خلیل جبران کی نظمیں لکھی گئی اور بتایا گیا کہ کتنا بڑا ظلم ہو گیا، اور پھر وہی عدالت جو تھی وہ چند سال بعد اس نے کہا نہیں بڑی غلطی ہوئی، ہم سے بڑی غلطی ہوئی. یہی کام بھٹو صاحب کے کیس کے اندر بھی ہو گیا. تو ہم اس سب حقیقت سے واقف ہیں کہ اس ملک کا جو عدالتی نظام ہے وہ کمزور ہے، نمبر 1. نمبر 2، وہ ہمیشہ دباؤ کا شکار رہتا ہے، اور جج صاحبان ہمیشہ ڈیلیور کرتے ہیں ہماری اسٹیبلشمنٹ کے جو خواہش کے اوپر مبنی فیصلے ہوتے ہیں. اگر ہم نے اس چیز کو ٹھیک نہیں کرنا تو ہم ملک کو ٹھیک نہیں کر سکیں گے. کیا طریقہ ہے اس کا؟ اس کو دیکھیں، سوشل کانٹریکٹ ہم ایک بہت بڑی قربانی دینے کے بعد، ایک سانے سے گزرنے کے بعد کہ ہم دوبارہ یہ غلطیاں نہیں دہرائیں گے. ہم نے 73 کا آئین تیار کیا، اس 73 کے آئین کے اندر ہم نے حدود و قیود بھی طے کر دیں کہ فلانے ادارے کا یہ کام ہوگا، فلانے کا یہ ہوگا. اور جس وقت انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کی بات ہو رہی تھی، دیکھیں انڈیا کے اندر وہاں کی پارلیمان کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ کسی بھی جج کو 2/3 اکثریت سے فارغ کر سکتی ہے. ٹھیک بات.
यही जब 73 का आइन बन रहा था तो उस वक्त डिस्कशन हुई, तो पाकिस्तान के जो मुंतखब करदा उस वक्त नुमाइंदगान थे, उन्होंने कहा कि नहीं, हम अदलिया की आज़ादी को इंश्योर करना चाहते हैं और हम ये अपने आइन के अंदर ये बात नहीं डालेंगे। लेकिन वही अदालत एक चीज़ लेके फिर मैं उज़मा के पास जाती हूँ। अब ये जो मौजूदा चीफ जस्टिस हैं, अब तक के इनके सारे फैसले, कोई भी फैसला आप इनका उठा लें, उस मेरा नहीं ख्याल कि वो आइन और कानून से बालातर हैं, उनके मुताबिक हैं। क्या आप नहीं समझते कि इस वक्त उनके ऊपर भी जो प्रेशर, सोशल प्रेशर डाला जा रहा है, वो बिल्कुल गैर यकीनी है? इस्टेब्लिशमेंट अब एक नई इस्टेब्लिशमेंट है सोशल मीडिया के सूरत में या सोशल देखिए, अब उसके अंदर जाहिर बात है, अब एक फैसला जो काजी साहब का, जिसके अंदर बल्ले का निशान तहरीक इंसाफ से दौरान इलेक्शंस में चंद इलेक्शन शुरू हो चुके थे, शेड्यूल आ चुका था, उस वक्त जो उनका निशान उनसे जब लिया गया तो वो एक फैसला था जो इतने पोलराइज्ड एनवायरनमेंट में वो उसको पजीराई नहीं मिली। और लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान के लोगों ने 8 फरवरी को अक्सरियती जमात तहरीक इंसाफ को बनाया। तो पब्लिक सैंक्शन भी एक बहुत बड़ी चीज़ होती है। इस वक्त देखिए, हम जिस सारे इस निज़ाम की बात कर रहे हैं, ये तमाम सियासी जमातों के फ़ायदे में। ठीक, आज के दिन आपको फ़ायदा होता है या नुकसान होता है, आप इस चीज़ को भूल जाएं। आप ये देखें कि क्या मुस्तकबिल में ये आपके फायदे में बात होगी कि अदलिया के अंदर जो मेस है, उस मेस को स्ट्रेटन आउट किया जाए, उस मेस को दुरुस्त किया जाए। आज आखिरी नुक्ता अस्मा बहन कि हम ये चाह रहे हैं, इस वक्त मुल्क माशी तौर पर घुटनों पर गिरा हुआ है कि मुल्क के अंदर आकर लोग इन्वेस्टमेंट करें। ऐसे मुल्क के अंदर कोई इन्वेस्टमेंट करेगा? बनाना रिपब्लिक है आप। अच्छा, बस अब मैं चूंकि आखिरी 1 मिनट है, उज़मा से बात कर लूं। उज़मा, क्या लगता है आपको कि इसका फिर वे फॉरवर्ड क्या है आपके ख्याल में? आप हुकूमत में हैं जी। मुझे बड़ी हैरत हुई मुस्तफ़ा के मुंह से कम से कम ये सुनते हुए कि जो है वो पॉपुलर कौन है, इसके ऊपर जो है फैसले होने चाहिए, फैसला पॉपुलर हो या ना पॉपुलर हो इससे कोई फर्क पड़ता है। मैंने तो जो कानून पढ़ा है, और मेरा ख्याल है मुस्तफ़ा ने भी वही पढ़ा था, कि फैसले जो हैं वो किसी पॉपुलैरिटी और गैर मकबूलियत के मेयार पे नहीं जांचे जाते, ना जांचे जाने चाहिए, ना इसी मुताबिक फैसले दिए जाने चाहिए। फैसले जो है वो कमजोर और ताकतवर जो है उसके तरफ देखते हुए देने चाहिए। अब अगर कोई अपनी पार्टी के इलेक्शन करा सका, बार बार उनसे सबूत मांगने के बावजूद, जो लाइव पूरी दुनिया ने देखा, अब उसके ऊपर बल्ले का निशान गैर मकबूल फैसला था। क्या अब जो हमारी मुल्क की अदालतें हैं वो मकबूल और गैर मकबूल फैसले करेंगी या कानून और आइन के मुताबिक फैसले करेंगी? ये भी बहुत बड़ा सवाल है। पहले इसको तो हल कर लें कि हमने मकबूल और गैर मकबूल लीडर के मुताबिक फैसले करने हैं। मगर बहरहाल एक सोशल एक प्रेशर की तो बात हो रही है ना उसके ऊपर। अच्छा, वक्त खत्म हो गया। नहीं होना चाहिए ना, नहीं होना चाहिए। क्या जो प्रेशर ले ले, फिर वो लिया उसको गैर जाने, मगर फिर लिया ना, फिर चीफ जस्टिस ने सो मोटो भी लिया ना। इंडिया में एक गुरु साहब थे, उनकी फॉलोइंग थी, उनके ऊपर रेप चार्जेस का इल्जाम लगा। अच्छा, उसकी फॉलोइंग जो है ना, उसका ट्रायल नहीं होने दे रही थी। वो तो आज भी यहाँ पे भी एक हर कोई मोतबर है, हर कोई ताकतवर है पाकिस्तान में। इस पाकिस्तान में लगाना पड़ा उनको, कितना कुछ करने के बाद उसको कैफरे किरदार तक पहुंचाया। लेकिन हमारे यहाँ तो फिर अभी भी पॉपुलर तो वो भी बहुत था जी, बहुत शुक्रिया। लेकिन हमारे यहाँ तो पॉपुलर नहीं भी होते तो रेप के जो बच्चे के ऊपर एक रेप का जो इल्जाम है उनको छोड़ना पड़ा है उनको। लेकिन बहरहाल बात यह कि वे फॉरवर्ड के लिए सबको इकट्ठे होना पड़ेगा, पाकिस्तान की सियासी जमातों को इकट्ठे होना पड़ेगा, एक नुक्ते के ऊपर बात करना पड़ेगी, और वो नुक्ता ये है कि आइन और कानून और जमहूरियत की बालादस्ती हो। ये हो पाएगा कि नहीं, फैसला आपका।